बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से कश्मीर मैगज़ीन में ये स्पेशल एपिसोड जिसमें हम बात कर रहे हैं आर्टिकल 370 और 35 की एब्रोगेशन के बाद जो हालात पैदा हुए। 3 बरस हो गए हैं। 5 अगस्त 2019 को ये एकतरफ़ा इक़दाम किया गया हिंदुस्तान की जानिब से, और ये कहा गया, उसकी जो तौजीहात बयान की गई वो ये बयान की गई कि हम ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मकबूजा कश्मीर जो है वो मेन स्ट्रीम नहीं है, उसे मेन स्ट्रीम लाना है। वहाँ पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट करनी है, वहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट है तो वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट के जो ज़राए हैं उनको मज़ीद वसी करना है। इसी तरीके से वहाँ पे टेक्नोलॉजिकली कश्मीर को जो है वो मेन स्ट्रीम करना है, और ज़्यादा तौजीहात दी गई कि इन्वेस्टमेंट लानी है, कि आर्टिकल 370 बहुत बड़ी रुकावट थी इन्वेस्टमेंट लाने के हवाले से। फिर ये कहा गया कि हम जो फॉरेन कंट्रीज़ हैं वहाँ से इन्वेस्टमेंट लेकर आएंगे, जो इंडिया का कॉर्पोरेट माइट है जिसमें अडानीज़ हैं, अंबानीज़ हैं, टाटाज़ हैं, उनको उस तरफ राग़िब किया जाएगा कि वो मकबूजा कश्मीर के अंदर जाके इन्वेस्टमेंट करें। ये वो पूरा केस था जो बिल्ड किया गया आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करते वक्त, और जिस तरह से इसकी एब्रोगेशन की गई उसका अगर आप बैकग्राउंड देखें तो बड़ा मज़ाक़ खेज़ तरीके से किया गया। एक सो कॉल्ड जो उनकी लेजिस्लेटिव असम्बली थी वो फंक्शनल नहीं थी, उसे पहले बड़े तरीके के साथ, बड़ी प्लानिंग के साथ ख़त्म किया गया। महबूबा मुफ्ती की हुकूमत थी, PDP, और उसके साथ साथ BJP का इश्तराक था। BJP ने विड्रॉ कर लिया, उनकी अक्सरियत ख़त्म हो गई। उसके जून जुलाई में ये इनकी हुकूमत ख़त्म हो जाती है। उसके बाद फिर अगस्त के अंदर वहाँ पे क्योंकि गवर्नर बैठा होता है, गवर्नर राज का निफाज हो जाता है, और फिर उससे एक समरी मूव करवाई जाती है। वो समरी जो है इनकी लोकसभा में जाती है, फिर इनकी अपर हाउस में जाती है, और प्रेसिडेंट उसको एक्सेप्ट कर लेता है। यहाँ पे कानूनी तकाजे जो हैं उनको पूरा नहीं किया गया, और ये एकतरफा कार्रवाई करके कश्मीरियों का जो स्पेशल स्टेटस था उसे एकतरफा तौर पे ख़त्म कर दिया गया। और आर्टिकल 370 की एब्रोगेशन के बाद, आर्टिकल 35A की एब्रोगेशन के बाद मकबूजा कश्मीर के अंदर जो हालात बपा हुए वो थोड़ा सा आपको बता देते हैं स्टैटिस्टिक्स के ज़रिए, ताकि आपको मालूम पड़ सके कि ये मामलात कहाँ तक इस वक्त तक पहुँच चुके हैं। इस वक्त तक तकरीबन 660 कश्मीरी जो हैं, जिनमें ख़वातीन भी हैं, जिनमें यूथ भी है, जिनमें बुज़ुर्ग भी हैं, जिनमें मर्द भी हैं और औरतें भी हैं, 660 कश्मीरी जो हैं उन्हें शहीद किया जा चुका है। 18,000 से ज़ायद जो हैं वो अरेस्ट किए गए हैं, और इस मरतबा जो अरेस्ट हुए हैं वो सिर्फ तिहाड़ जेल में नहीं हुए, बल्कि कश्मीरियों को कलेक्टिव पनिशमेंट देने के लिए उन्होंने पूरे इंडिया की जो जेलें थी वो कश्मीरियों से भर दी। और अगर फैमिली को किसी कश्मीरी से मिलने के लिए जाना पड़ता है तो उसे साउथ इंडिया जाना पड़ सकता है, या उसे कहीं और जाना पड़ सकता है। ये कलेक्टिव पनिशमेंट पूरे कश्मीर को दी गई। इसके अलावा 1100 के करीब जो हैं स्ट्रक्चर्स उन्हें तबाह किए गए। अब तो एक नया तरीका इन्होंने जो है वो निकाला है, दरियाफ्त किया है, जिसके अंदर घरों को ताले लगा देते हैं। पहले मिसमार करते थे, अब वो ताले लगा देते हैं। और इसके साथ साथ जो ख़वातीन हैं, 40 ख़वातीन जो हैं वो विडो हुई। बड़ी बातें की जा रही थी। हिंदुस्तान ने इसके बाद जो कवानीन है, 25 से ज़ायद कवानीन मकबूजा कश्मीर के अंदर इंट्रोड्यूस करवाए। रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 31 अक्टूबर 2019 में ये मुतारिफ करवाया गया, और उसके बाद ये कहा गया कि कवानीन यहाँ पे आ चुके हैं, इसलिए NIB यहाँ पे ऑपरेट कर सकती है, और हिंदुस्तान के तमाम कवानीन यहाँ पे लागू हैं। उसके बाद जो है वो मई में हम देखते हैं कि 2020 में जो डोमिसाइल का लॉ है उसको इंट्रोड्यूस करवाया गया, और उसके इंट्रोडक्शन के बाद इस वक्त तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो तकरीबन 5 से 6 मिलियन डोमिसाइल जो हैं वो इशू हो चुके हैं। डीलिमिटेशन जो एक्ट है, हालांकि ये इनके एक कॉन्स्टिट्यूशन में एक शिक शामिल की गई थी कि 2025 तक हमने इसको नहीं छेड़ना, लेकिन कश्मीर के लिए इसके लिए स्पेशल जगह निकाली गई, एक कमीशन बनाया गया डिलिमिटेशन का, और जम्मू में मजीद सीट्स निकाली गई। अब 3 सालों के अंदर जो भी इक़दामात किए हैं, हिंदुस्तान को इससे क्या फ़ायदा हुआ, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने अपना क्या किरदार अदा किया, हिंदुस्तानी अदलिया इंसाफ के नाम के ऊपर कितना बड़ा काला धब्बा है, इस पर आज के इस प्रोग्राम में, इस नशिस्त में हम बात करेंगे। बात करने के लिए हमें स्टूडियोज में किया है रीमा शौकत साहिबा ने, और गाए बगाए हम टेलीफोन लाइन पे भी गेस्ट को जो है वो लेते रहेंगे। रीमा, आर्टिकल 370 की एब्रोगेशन के बाद हिंदुस्तान ने जो इक़दामात किए, कुछ तो मैंने गिनवाए भी हैं, हिंदुस्तान इस वक्त तक 2022 में हम बैठे हैं, 3 सालों में क्या अचीव कर सका है?
یاسر بہت شکریہ. آج ہم پورا پاکستان جو ہے وہ یوم استحصال کشمیر منا رہا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تھوڑا سا ماضی کی طرف چلتے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انڈیا خود اس کو یونائٹڈ نیشنز میں اس مقدمے کو لے کے گیا کشمیر کو. اس نے ان 7 دہائیوں میں کیا کچھ نہیں کیا کشمیر میں اس کو حاصل کرنے کے لیے. ہم نے دیکھا کہ وہاں پر کس طرح سے قابض فوج وہاں پر لائی گئی. 3 سے 4 کشمیریوں کے لیے ایک وہاں بھارتی فوجی موجود ہے. وہاں کو ہم کہتے ہیں کہ وہ ایک بہت بڑا ہیومن کیج ہے وہاں پر. مطلب انسانی اس ویلی کے اندر بہت سارے کشمیریوں کو قید کر دیا گیا ہے اور انڈیا کا جو دل چاہتا ہے, فوجیوں کا دل چاہتا ہے, وہ ظلم و ستم جاری رکھتے ہیں. جب 5 اگست 2019 کی بات کی جاتی ہے تو وہ بھی اسی ایک سلسلے کی کڑی ہے جو ہیومن اٹراسٹیز چل رہی ہیں مقبوضہ کشمیر میں انڈیا کی طرف سے. جب اس کو کچھ سمجھ نہیں آیا, اس نے کہا چلیں جی اب ہم ڈیموگرافک چینجز لا کے دیکھتے ہیں. ڈیموگرافک چینجز کیا وہ لانا چاہ رہا ہے؟ اس نے اپنے اب یہ سوچیے یاسر کہ اتنی حیرانگی کی بات ہے کہ کوئی ملک اپنے آئین میں ترمیم کرنا چاہے گا, اگر وہ ترمیم کرنا چاہے گا تو اپنی تمام عوام کو ساتھ لے کے چلتا ہے. اس نے مقبوضہ کشمیر کے آئین میں ترمیم کرنے کی کوشش کی. اس نے یہ کوشش کی کہ وہاں پر لا کے انڈینز کو آباد کیا جائے. جو ہم نان سیٹلرز کی بات کرتے ہیں, آباد کاری کی بات کرتے ہیں, کہ ادر دین کشمیریز وہاں پر ہندو پنڈتس کو زمینیں دی جا رہی ہیں. وہاں کو جو فوجی ہیں, سکھ ہیں وہاں پر, اور دوسری جو مائنورٹیز ہیں ان کو لا کے وہاں پر آباد کیا جا رہا ہے. یہ کس طریقے سے, لیکن ان مائنورٹیز کا تعلق کشمیر سے نہیں ہے, ان مائنورٹیز کا تعلق کشمیر سے نہیں ہے. بالکل, انہوں نے اس لا کو مزید بھی بات کریں گے. اس کو ٹیلی فون لائن پہ ہمیں جوائن شاہ غلام قادر صاحب نے. آپ صدر ہیں PMLN آزاد کشمیر کے. شاہ غلام قادر صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے جناب اس اسپیشل ایپیسوڈ میں. فرمائیے گا, ہم آرٹیکل 370 کے ایبروگیشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ہندوستان جو مقاصد آرٹیکل 370 کو ایبروگیٹ کر کے حاصل کرنا چاہتا تھا, 3 سالوں میں کیا وہ حاصل کر سکا ہے جی؟ دیکھیں جی, بنیادی طور پر بات ہے, تھوڑا سا کنفیوژن ہے. وہ اس طرح ہے کہ آرٹیکل 370 جو ہے وہ انڈین کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل ہے, اور ہم کشمیری جو ہے ہم کبھی انڈین کانسٹیٹیوشن کو ہم نے مانا ہی نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ جب تک کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت نہیں ملتا, اس وقت انڈین کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ اپلیکیبل نہیں ہے انڈین آکوپائڈ کشمیر میں. اور ہندوستان نے تو وہ آرٹیکل تو ہٹا دیا. جو اصل ہمارا کنسرن ہے وہ ہے آرٹیکل 35A. ٹھیک ہے, 35A کے تحت جو لوگ ہیں وہ اس نے پہلے مہاراجہ کے دور سے ایک قانون بنا ہوا ہے جو آج بھی آزاد کشمیر میں لاگو ہے اور انڈین آکوپائڈ کشمیر میں بھی لاگو تھا, جس کے تحت جب یہاں پہ غیر ریاستی لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ پراپرٹی نہیں خرید سکتے, اور وہاں پہ آ کے وہ انڈسٹری تو لگا سکتے ہیں لیکن پراپرٹی خرید کر سے رہائش کے لیے اور ووٹر نہیں بن سکتے. انہوں نے 35A کی ایبروگیشن جو کی ہے, اس کے نتیجے میں آپ وہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان کے ریٹائرڈ فوجی جو وہاں پہ کبھی سرو کر چکے ہیں ان کے لیے سیف ہیونز بنائی جائیں اور ان کو وہاں پہ آباد کیا جائے تاکہ ڈیموگرافک چینج کیا جائے. اور کشمیری پنڈتس کی جہاں تک بات ہے, وہ تو کشمیری ہیں, ان کو تو آباد کرنے کی وہ خود چلے گئے تھے جگموہن کے دور میں, وہ واپس آئیں, وہ کوئی اتنی بڑی تعداد نہیں ہے. اصل جو ہے کوئی ہندوستان نے کوشش کی ہے بہار سے, بنگال سے, مدھیہ پردیش سے, ان جگہوں سے جو ایکسٹریمسٹ RSS کے لوگ ہیں ان کو لا کر وہاں مقبوضہ کشمیر میں آباد کر کے ایک کشمیر کے لوگوں کا جو ہمارا ایک کلچر ہے سافٹنس کا اور اچھائی کا, محبت کا, اس کلچر کو ڈسٹرب کر کے وہاں پہ انتہا پسند ہندوؤں کا جو ہے نا ایک کلچر وہاں ڈیولپ کیا جائے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. شاہ غلام قادر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ڈیموگرافک چینج ایک بہت بڑا مقصد بظاہر ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہندوستان کا تھا کہ 370 کو ختم کر کے وہاں پہ اتنے زیادہ ڈومیسائلز دے دیے جائیں کہ کشمیریوں کی جو اوریجنل وہاں پہ جو انہیبیٹنٹس ہیں, جو رہنے والے ہیں, وہ تعداد جو ہے اتنی مکسڈ اپ ہو جائے کہ وہ مائنورٹی میں چلے جائیں. اس کو اگر ہم دیکھیں تو 5 سے 6 ملین ڈومیسائلز اب تک ایشو ہو چکے ہیں, لیکن اگر آن گراؤنڈ دیکھیں کہ کتنے لوگ وہاں پہ آباد ہوئے ہیں, وہ آباد نہیں ہو سکے. اس میں کشمیریوں کی جو ریزسٹنس ہے, ان کی جو تحریک ہے, اس کا کتنا اس کے اندر عمل دخل ہے جی؟
جی دیکھیں نا، پہلی بات تو یہ جو کشمیری پرانے پنڈت ہیں ان کو تو کسی نے روکا نہیں ہے اور وہ وہاں موجود ہیں. پنڈتوں کی تو بات ہی نہیں کر رہا، وہ تو کشمیری ہمیشہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا حصہ ہے، یہ جی جب جی چاہیں آ سکتے ہیں. ہندوستان نے جو بھیجنے کی کوشش کی تھی وہ داؤ اس کا چلا نہیں. جی اور کشمیر میں اب لوگ جو ہے ہندوستان کے کسی آدمی کو زمین بیچنے کو تیار نہیں ہے. اب انڈینز نے یہ کیا ہے کہ وہ وہاں پہ جو سرکاری زمینیں ہیں وہ ہندوستانیوں کو الاٹ کرنی شروع کر دی. اس سے وہ ڈیموگرافی چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہاں جا کے وہ آباد نہیں ہو سکیں گے، اس لیے کہ سوسائٹی ان کو ایبزارو نہیں کر رہی، کشمیری مسلمان ان کو ایبزارو نہیں کر رہا، تو اس لیے ابھی تک وہ وہاں جا کے آباد ہونے میں ناکام رہے. ٹھیک ہے. شاہ غلام قادری صاحب، ایک اور پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی اگر دیکھا جائے، خاص طور پہ یونائٹڈ نیشن، اس کے سیکیورٹی کاؤنسل کے جو ممبرز ہیں، ایک سٹیک ہولڈرز ہیں. ہاؤ یو سی، ہم نے 5 اگست 2019 کے بعد تو دیکھا کہ ہمیں نی جرک افیکٹ نظر آیا، دنیا کے موقر اداروں نے اس کے اوپر بات کی، لیکن آج ہم 2022 میں اس وقت بات کر رہے ہیں تو ان اداروں کی طرف سے ہمیں تقریباً خاموشی نظر آتی ہے. ایک آدھ رپورٹ، ایک آدھ کنڈمنیشن آ جاتی ہے، لیکن کشمیریوں کے حال تو دن بدن اگر دیکھا جائے تو ان کو تو دن بدن سپریس کیا جا رہا ہے. انٹرنیشنل کمیونٹی نے اپنا کردار کس حد تک ادا نہیں کیا؟ نہیں، ہندوستان کی جو کوشش تھی، لیکن ہندوستان ایک بڑا ملک ہے، اس نے ایک بیچنے کی کوشش کی لیکن بکا نہیں نا. فرض کرنے کا انٹرنیشنل کمیونٹی کا ری ایکشن جو ہے او آئی سی نے کہا کہ یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، ہیومن رائٹس کمیشن نے کہا یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، دنیا کے بڑے بڑے پارلیمنٹس میں، برطانوی پارلیمنٹس میں جو ہے اس پہ ڈیبیٹ ہو گئی، یورپین پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ ہو گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل جو رسپانس ہے کوئی اتنا برا بھی نہیں ہے جتنا کوئی پیش کیا جاتا ہے. لیکن اس کے نتیجے میں کشمیریوں کے لیے کوئی بریدنگ سپیس کریٹ نہیں ہوئی. یقیناً آپ بھی اس سے ایگری کریں گے. شاہ غلام قادری صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس پہ بات کر رہے تھے. ریما، انٹرنیشنل کمیونٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں. شاہ غلام قادری صاحب تو بڑے آپٹیمسٹک ہمیں لگے ہیں کہ جی کہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے رسپانس دیا ہے، لیکن کیا اس رسپانس کے نتیجے میں کشمیریوں کے لیے کسی قسم کی کوئی بریدنگ سپیس پیدا ہوئی ہے؟ کیا میڈیا وہاں پہ کوئی کام کر سکتا ہے؟ کیا وہاں موومنٹ ہو سکتی ہے؟ کیا انٹرنیشنل آبزرور وہاں پہ جا سکتے ہیں؟ کیا کوئی انڈیپینڈنٹ لکھنے اور بولنے والا وہاں جا سکتا ہے؟ بالکل بھی نہیں یاسر. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ہیومن رائٹس واچ ڈاگز جو ہیں موجود ہیں، وہ گاہے بگاہے اپنی رپورٹس جاری کرتی ہیں کہ اس وقت مقبوضہ کشمیر میں کس طرح سے انڈین اٹراسٹیز جاری ہیں. اس کے فگرز آتے ہیں، ہمارے پاس اسٹیٹسٹک موجود ہے. لیکن آپ یہ بھی دیکھیے کہ دوسری طرف کشمیر کے معاملے میں انڈیا ایک ایسا کور لے کر آتا ہے دنیا کے سامنے کہ دنیا کبھی اس کو سمجھ نہیں پاتی. انفارچونیٹلی ویسٹ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے بہت زیادہ کانشیس ہیں، وہ بات کرتے ہیں، تو پھر ان کے جو ہیومن رائٹس ہیں وہ کشمیر میں آگے کیوں ختم ہو جاتے ہیں؟ وہ مقبوضہ کشمیر میں جو اٹراسٹیز اتنے سالوں سے جاری ہیں وہ کیوں نہیں ہائی لائٹ کر پاتے؟ اب ہم مانتے ہیں کہ ود دا ایڈوانسمنٹ، جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے، ہمارے جو انٹرنیشنل کشمیری ڈائسپورا ہے وہ اس سلسلے میں بہت افیکٹو ثابت ہو رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے جو ہے نا آواز اٹھا رہے ہیں ان کے حق میں. لیکن یاسر، 5 فروری منا لینا یا 27 اکتوبر منا لینا، یا جس طرح سے آج ہم 5 اگست کی بات کر رہے ہیں، سال میں چند دن منا لینا یا کشمیریوں کے لیے آواز بلند کر لینا، کیا یہ کافی ہے؟ بالکل بھی نہیں. بطور اکیڈیمیا، بطور ریسرچر، بطور میڈیا جرنلسٹ، ہم سب کی ذمہ داری ہے. اسٹریٹجی پہ ہم بات تو ضرور کریں گے، لیکن ابھی ہم یہ مسئلہ آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، جنہوں نے کشمیریوں سے یہ وعدہ کیا ہوا ہے کہ ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے، جن کے لیے 18 سے زائد یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن موجود ہیں کہ ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے، یاسر اس میں ایک بہت بڑی غلطی ہماری یہ بھی نظر آتی ہے کہ انڈیا کا ایک بہت بڑا بجٹ کا حصہ وہ لابینگ کے لیے، پروپیگینڈا کے لیے مختص کر سکتا ہے. ہم ابھی تک اس انڈین پروپیگینڈا تک پہنچ ہی نہیں پائے، ہم اس کو سمجھ ہی نہیں پائے کہ وہ کس طریقے سے لے کے کشمیر کے حوالے سے، جس طرح سے میں نے پہلے بات کی کہ وہ ایک اپنے اوپر کور لے آتا ہے، اور وہ ہم اس کو سمجھ ہی نہیں پاتے کہ اس وقت انڈیا کیا بات کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کشمیر فائلز ایک مووی اٹھا کے دیکھ لیجئے جو ابھی ریسنٹلی آئی، اس میں کس طرح سے دکھایا گیا، کیا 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 گیا. کیا ہمارے پاس اس کا جواب موجود تھا؟ ہمارے پاس کیا اس کا جواب موجود تھا؟ جو ایک کیس بلڈ کیا گیا وہ ایک جینوسائیڈ قرار دیا گیا کہ جی کشمیری پنڈتوں کا ہوا. کیا واقعی ہسٹری میں ایسے ہوا؟
बिल्कुल भी नहीं। अगर आप ये देखें, जेनोसाइड सिर्फ कश्मीरी पंडितों का नहीं हुआ, वहाँ पर हर कश्मीरी का जेनोसाइड हुआ है, हर कश्मीरी फैमिली ने वहाँ सेक्रीफाइसेस किए हैं। तो सिर्फ एक को आइडेंटिफाई कर देना और बाकियों को छोड़ देना, यही हमारी गलती है। हमने दिखाना है, हमने बताना है दुनिया को, चाहे वो हम प्रिंट के थ्रू बताएं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू बताएं, सोशल मीडिया के थ्रू बताएं कि इंडिया क्या प्रोपेगेंडा कर रहा है मकबूजा कश्मीर के हवाले से। काम कर सकते थे। अली सरवर नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, साबिक सफीर हैं। अली सरवर नकवी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। फरमाइएगा, हम बात कर रहे हैं इस वक्त मकबूजा कश्मीर के हवाले से। यौम इस्तेहसाल कश्मीर भी आज मनाया जा रहा है। पूरी दुनिया को ये बताया जा रहा है कि कश्मीरी इंसान है, उन्हें भी जीने का हक है, उन्हें जीने का हक मिलना चाहिए। हाउ डू यू सी डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान जिस तरह से मामलात को लेकर चल रहा है, इसमें मजीद क्या कुछ करने की गुंजाइश है और किस हद तक हम दुनिया को सेंसिटाइज कर सके हैं अब तक? देखिए, कश्मीर का जो इशू है वो जाहिर है बहुत अरसे से चल रहा है और हमें इसमें जो प्रॉब्लम्स फेस करनी होती हैं वो हमें पता लगता है कि हमारा जो भी कंसर्न है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी वो सुनती तो है। हम अक़वाम मुत्तहिदा में भी इसका जिक्र करते हैं, हम तकरीरों में उसका प्रचार करते हैं, वो OIC में भी करते हैं, बाकी रीजनल फोरम्स में भी करते हैं और हमारी सुनवाई भी होती है, लेकिन उस तरफ से कोई एक्शन नहीं होता है। बैनुल अक़वामी बरादरी जो है वो भारत पे वो दबाव नहीं डाल रही कि कश्मीर के मामले को वो हल करे, तो इस वजह से भारत को शय मिल जाती है, वो वहां पे जो कर रहा है। साहब, मेरा सॉरी फॉर द इंटरप्शन, मेरा जो सवाल है वो ये है कि अगर इंटरनेशनल कम्युनिटी पे हम दबाव नहीं डाल सकते तो इसके दो पहलू निकलते हैं कि शायद कोई लैकुना है जिसकी वजह से कोई ऐसा गैप है जो दबाव में कमी का बायस बन रहा है, या फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी को जो हिंदुस्तान बेचने की कोशिश कर रहा है, चाहे वो जो श्रीवास्तव ग्रुप का मामला हो, जो झूठ बेचने के मामला हो, कश्मीर फाइल्स का मामला हो, वो दुनिया ज्यादा खरीद रही है बनिस्बत हमारे। कहां पे फर्क कहां नजर आ रहा है, गैप कहां नजर आ रहा है? गैप एक है और वो हमने हमेशा इसका जिक्र, जितनी भी डिस्कशंस होती हैं उसमें इसका जिक्र होता है, वो ये है कि पाकिस्तान की इक्तिसादी ताकत। देखिए, बैनुल अक़वामी सियासत अगर बुनियादी तौर पे आप इसको एग्जामिन करें बगैर किसी इमोशन के, बगैर किसी जज्बात के, तो बैनुल अक़वामी सियासत जो है वो ताकत और इक्तिसादी कुव्वत पे मबनी है और इसमें पाकिस्तान भारत का मुकाबला नहीं कर सकता है। इसलिए भारत के केस को, पाकिस्तान के केस को भारत के सामने जब वो रेस करने की बात आती है तो वो समझते हैं कि इसमें कुछ ना कहा जाए तो बेहतर है। तो सर, मुझे यहाँ पे थोड़ा सा ये बताइएगा कि ईस्ट तैमूर का अगर हम केस उठा लें तो ईस्ट तैमूर का जो मद्दे मुकाबिल था इंडोनेशिया के हवाले से अगर हम बात कर लें तो क्या वो मुकाबला कर सकते थे? इंटरनेशनल कम्युनिटी का जो अपना तासुब है इससे खुलकर सामने नहीं आ रहा। अभी रूस यूक्रेन के मामले के ऊपर जो कुछ सामने हमने देखा, जिस तरह से उनका मीडिया जो है उसमें तकसीम हमने देखी, उसमें जो टिल्ट देखा, यूज ऑफ जार्गन्स देखे, वो हमें कश्मीर के मामले में नजर नहीं आ रहा। क्या ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये कमजोर और ताकतवर का मसला नहीं है, मसला कहीं और भी है? हाँ, वो आपके खिलाफ प्रेजुडिस है, मुसलमानों के खिलाफ प्रेजुडिस है, ये भी एक हकीकत है। और आप एक और मिसाल आपने तो ईस्ट तिमोर की दी है और रशिया और यूक्रेन की दी है, मैं आपको एक तीसरी मिसाल देता हूं। साउथ सूडान, जनूबी सूडान की आज़ादी कैसे हुई? जनूबी सूडान का कोई केस नहीं था, लेकिन चूंकि वहाँ की आबादी ईसाई है, ईसाई मजहब से उनका ताल्लुक है, तो वो सिंपैथी बाहर के मगरबी ममालिक की हमदर्दी उनके साथ थी, उन्होंने उसको आजाद करा दिया। सर, आपने मसले की तरफ तो इशारा कर दिया, आप ये फरमाइएगा कि क्या कश्मीरी इस तरह तो नहीं बैठ सकते हाथ पे हाथ धरे कि इस वक्त दुनिया तासुब का शिकार है तो हमें मारते रहे, हिंदुस्तानी फौज हमारे साथ जितना इस्तेसाल हो सकता है वो करती रहे? ऑप्शंस क्या हैं अब हमारे पास, ऐसे ऑप्शंस जो कि अमली ऑप्शंस हों?
میرے خیال میں دنیا میں آج تک کوئی ایسا ملک نہیں ہے جو کہ آزادی کی براہ راست یہ مناظر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں روجان کے۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف پہنچے ہیں روجان سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرنے کے لیے، اور اس موقع پر انہیں سیلاب کی صورتحال پر بریفنگ دی جا رہی ہے۔ ٹورنٹس سر یہ جو پورے ڈسٹرکٹ کو سر کور کرتے ہیں، یہ ٹورنٹس ہیں اسپیشلی سر جو رجحان کو سر ہٹ کرتے ہیں سر، اور ساتھ ساتھ اس دفعہ سر ہمیں کچی کنال کے پانی کو بھی فیس کرنا پڑا۔ اچانک 12,000 کیوسک سر پانی ہے ڈی جی خان سے سر، اس کو بھی کیونکہ یہ ٹیل ہے سر، وی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف اٹ سر۔ یہ سر کچی کنال کا اسپیشلی سر یہ وہ 5,000 کیوسک پانی تھا سر، جس کو ہم نے یہاں پہ سر اپنے ڈسٹرکٹ میں سر یہاں پہ اسکیپ کرنا پڑا، جس میں مین اسکیپ سر رجحان میں تھا سر، جس کی وجہ سے یہ پونڈنگ بھی ہوئی سر، وہ یہ پرابلم بھی اس نے ایڈ آن کیا سر۔ یہ سر ہمارا ایک بند ہے سر، یہ 20 کلومیٹر کی لینتھ کا سر، یہ ہماری جو مین آبادی ہیں اس کو اور اس کو سر بیفریکیٹ کرتا ہے۔ اس پہ سر ہم نے ٹائملی مشینری ڈپلوائے کر کے سر اس کو اسٹرینتھن کیا ہوا، ابھی تک اس کے اندر سر کوئی بریچ نہیں ہوا سر۔ 3-4 پلیسز پہ سر ہمارے مائنر ہوئے تھے، ٹائملی ہم نے سر اس کو فل اپ کر لیا تھا سر۔ نیکسٹ یہ سر ہمارے اب تک صوفہ ڈسٹرکٹ کے سر ڈیمیجز ہیں سر۔ موضع جو ہمارے افیکٹڈ ہوئے ہیں سر 118 سر، رجحان میں اسپیشلی سر 14 ہے سر۔ ہاؤس سر یہ ٹوٹل ڈسٹرکٹس ہیں 3,873 سر، رجحان میں سر 233 ہیں سر۔ اس کا سر ہم نے ہاؤس ڈیمیجز کا اور کراپ ڈیمیجز کا سر اسیسمنٹ انیشیل اسیسمنٹ کر کے سر رپورٹ بھی سبمٹ کر دی ہے سر بی آر صاحب کو سر۔ یہ سر ٹوٹل لوگ افیکٹ ہوئے ہیں سر ٹینٹیٹو۔ یہ سر ہمارا کراپ ایریا سر افیکٹ ہوا ہے 10,000 ایکڑ ہے سر، اس کی بھی ہم نے سر ایسٹیمیشن لگا کے بھجوا دی ہوئی ہے سر۔ یہ سر ہمارا لائف اسٹاک افیکٹ ہوا ہے سر۔ یہ سر ہمارا ریسکیو کا پلان تھا سر، جہاں پہ مینلی سر ہمیں فوکس کرنا پڑا۔ یہاں پہ یہاں سے ہمارا ریسکیو آپریشن سے سٹارٹ ہوا۔ ٹوٹل ہماری سر بوٹس اور یہ ہمارے سر اسٹیشنز اور ایویکویشنز کا ڈیٹا ہے سر۔ یہ سر ہمارا ریسکیو کی سر فگرز ہیں سر، رجحان کی 258 سر ہم نے ایویکویٹ کیا سر۔ یہاں پہ سر اندر بھی ابھی آبادی ہے جس کو ہم ڈیلی بیسس پہ ٹرانسپورٹیشن سر دے رہے ہیں۔ یہ سر اینیمل کی ایویکویشن ہے اور اس کی یہ ٹرانسپورٹیشن ہے سر۔ یہ سر ہمارے ڈیتھ ہیں سر جو سو فار ڈیمیجز ہوئے ہیں سر، لائف لاسز ہوئے ہیں سر۔ رجحان کے اندر یہ 9 ہیں سر ڈیو ٹو کیونکہ ہمارے بند کے اکراس سر پاپولیشن ہے، تو بعض دفعہ کلوتھنگ سے سر، سوئمنگ سے بھی ہوئی ہیں، ہمارے انڈس کے اندر بھی سر ہوا ہے سر۔ ڈیٹس کتنی ہوئی ہیں؟ 9 سر رجحان میں سر، ٹوٹل 12 ہیں سر۔ نہیں جو سارے جو سیلاب میں بہ گئے یا نہیں سر، نہیں تو پھر کیا؟ سر اس میں بہنے سر کوئی نہیں ہوا سر، ہل ٹورنٹ کے پانی سے بہنے سے کوئی ڈیتھ نہیں ہوئی سر۔ سوئمنگ سے سر ڈیتھ ہوئی، اچھا کپڑے دھو رہے تھے اس کے کنارے پہ بیٹھ کے بچے سلپ ہوئے سر، ایک مدر کے، وہ ان کو بچانے گئیں تو ان کی انفارچونیٹلی ڈیتھ ہوئی۔ بچوں کی سر ڈیتھ ہو گئی، 3-4 بچے نہا رہے تھے سر، ان میں سے 2 کی ڈیتھ ہو گئی، 2 سر پھر محفوظ رہے۔ ٹورنٹ کے پانی میں نہیں ہوئی سر، جو ہمارے فیکٹریز ہیں ان کے ساتھ سر ایسوسیٹڈ ہے، لیکن ہے سر یہ اس نیچرل کلیمٹی میں سر اس طرح نہیں آتا۔ یہی سر ایک وہ آسپیکٹ ہے جس کو تھوڑا سا ہم ڈیٹیلز میں دیکھ رہے ہیں جو آپ کو کنسرن یہ سر ہم نے اس کی ریکویسٹ بھی سر ہم نے فارورڈ کی ہے آن ہیومینیٹیرین گراؤنڈ سر، این ڈی ایم بھی اگر ہمیں یہاں سے سپورٹ کر دیں۔ یہ سر ہمارے ٹوٹل کیمپس ہیں اوور آل سر ڈسٹرکٹ کے۔ ابھی یہاں پہ سر ہمارے یہاں ریلیف کیمپس سر 2 ہیں صفدر آباد میں، اور اس کے ساتھ ہی ہمارا سر ماڈل ولیج ہاؤس کے اندر سر کیمپ بنا ہوا۔ یہ ہمارے سر آل اکراس جو ہے وہ ٹینٹ ولیج سر، لوگ آ کے خود ہی اپنے ٹرائبل اور اپنے سوشل ایشوز کی وجہ سے جہاں پہ سر ہوتے ہیں وہیں پہ ہم ان کو کیمپ ڈکلیئر کر کے سر فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں سر۔ 8 سر ہمارے رجحان میں ہیں سر، یہ سر 8 یہاں پہ ایکٹیو بھی ہیں سر۔ فیملیز ٹوٹل 156 ہیں سر رجحان کے اندر۔ ریزیڈنٹ سر جو اس کے اندر رہ رہے ہیں سر 914 ہیں سر۔ نیکسٹ پلیز۔ یہ سر سو فار ریلیف ایکٹیویٹیز ہیں سر، ابھی تک ہم نے سر ٹینٹس جو ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں سر 760 ہیں سر۔ فوڈ ہیمپرز جو ہم ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں سر پی ڈی ایم اے سے جو ہمیں سپورٹ مل رہی ہے سر، وہ سر 2169 ہے سر۔ اور کوکڈ فوڈ جو ہم نے سر اس کے پیکٹ جو ہیں وہ سو فار جو پیکٹ ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں سر وہ یہ نمبر ہے سر۔ یہ سر ہیلتھ سروسز ہیں، موبائل ٹیمیں کیونکہ ہماری بہت ساری پاپولیشن سر اندر ہے ابھی بھی۔ جو موبائل ہاسپٹل وہ یوز کر رہے ہیں سر اندر بوٹس پہ سر جا رہے ہیں کیونکہ پانی انڈیٹڈ سر ایریا سے۔ لیکن مین روڈ پہ کر سکتے ہیں؟ جی وہ بھی یوز کر رہے ہیں سر۔ موبائل ہاسپٹل جی 3 ابھی نئے 2 ابھی نئے انہوں نے دیے تھے سر، ایک پہلے ہمارے پاس تھا سر، کیونکہ ہمارے پاس جامپور میں بھی سر ایشو ہے، راجن پور میں بھی ہے، رجحان میں بھی ہے سر۔ ایک موبائل ہم نے رجحان میں رکھی ہوئی ہے سر، ایک ہم نے راجن پور میں رکھی ہوئی ہے۔ ان کو مین روڈ پہ چلاتے ہیں؟ جی سر سر یہ ہم نے سر ٹوٹل پرسنس اب تک جو ٹریٹ کیے ہیں سر، ساتھ ساتھ یہ فوگنگ ایکٹیویٹیز بھی چل رہی ہیں اور الائڈ جو فیسلٹیز ہیں سر وہ بھی ہم پرووائڈ کر رہے ہیں سر۔
ये सर वेटरनरी सर्विसेज यहाँ की मेनली लाइवलीहुड सर लाइफ स्टॉक है, तो उसको भी सर हम कैटर फॉर कर रहे हैं। मोबाइल टीमें भी हैं सर हमारी, और साथ साथ सर उसकी ट्रीटमेंट भी और वैक्सीनेशन का भी सर फिगर रख रहे हैं, और साथ साथ फॉर्डर भी सर। नेक्स्ट प्लीज। ये सर सर्वे है जो इनिशियल हमने सर्वे का सर करके ये बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को सबमिट कर दिया सर, DGPDMA को भी सबमिट कर दिया सर फॉर कंपनसेशन सर। वी आर वेटिंग। जी थैंक यू सर। यहाँ हमारे साथ जो जुल्म हुआ है ना PTI का। राधनपुर से बराह रास्त मनाजिर आप देख रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ रोजान पहुँचे हैं, जहाँ पर उनको सैलाब की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई, और उसके बाद वज़ीर आज़म सैलाब मुतासरीन से मुलाकात भी कर रहे हैं। ये मनाजिर आप देख रहे हैं। वज़ीर आज़म को इस ब्रीफिंग के दौरान बताया गया है कि रोजान में इस सैलाब से 12 अफराद जो हैं उनकी वो जाँ बहक हुए हैं, जबकि बड़े पैमाने पर रिलीफ एक्टिविटीज़ जो हैं वो जारी हैं। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म को ये भी आगाह किया गया कि मोबाइल हॉस्पिटल जो हैं उनका क़याम भी अमल में लाया गया है, जबकि मोबाइल हॉस्पिटल के साथ साथ जो कुकिंग फूड है और इसके साथ साथ दीगर जो ज़रूरी अशिया है वो भी सैलाब मुतासरीन को फ़राहम की जा रही हैं। आपको आगाह करें कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज मुतासरा इलाके जो हैं सैलाब के मुख्तलिफ़ इलाकों का दौरा कर रहे हैं। इसी सिलसिले में वज़ीर आज़म आज पहुँचे हैं रोजान, जहाँ उनको ब्रीफिंग दी गई है। इससे कबल अगर बात की जाए तो वज़ीर आज़म ने इससे पहले जनूबी पंजाब और जनूबी बलूचिस्तान के जो सैलाब ज़दा इलाके हैं उनका भी दौरा किया, और वहाँ पर सैलाब को होने वाले नुकसानात, रेस्क्यू और रिलीफ की जो कार्रवाइयाँ हैं उनका जायज़ा लिया, और इस मौके पर वज़ीर आज़म की जानिब से जो ज़रूरी हिदायत हैं वो जारी की गईं। और अभी जब वज़ीर आज़म रोजान में मौजूद है और उनको हुकाम की जानिब से ब्रीफ़ किया गया है, रोजान में जारी जो एक्टिविटीज़ हैं उनके हवाले से, सैलाब मुतासरीन के हवाले से आगाह किया गया है वज़ीर आज़म को, और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म को जो रिलीफ एक्टिविटीज़ हैं उसके हवाले से भी आगाह किया गया है। वज़ीर आज़म ने इस मौके पर जो ज़रूरी हिदायत हैं वो भी जारी की हैं। और आपको ये भी आगाह करें कि वज़ीर आज़म रोजान में मौजूद जो सैलाब मुतासरीन हैं उनसे भी मुलाकात करेंगे। आपको आगाह करें कि मुल्क के अंदर हालिया जो बारिशें हैं उसकी वजह से जो सैलाबी कैफियत पैदा हुई, उसके बाद वफाकी हुकूमत की जानिब से भरपूर कोशिश की जा रही है कि अपने तमाम जो शहरी हैं उनको रिलीफ दिया जा सके। इसी सिलसिले में हमने देखा कि वफाकी हुकूमत की जानिब से जो मुतासरा घर हैं उनके लिए भी इमदाद का ऐलान किया गया, और जो घर मुकम्मल तौर पर पानी में बह गए उनके लिए भी मुआवजे का ऐलान किया गया, जबकि सैलाब में जाँ बहक होने वाले अफराद के लिए भी वफाकी हुकूमत की जानिब से 10 लाख रुपए मुआवजे का ऐलान जो है वो किया गया। ये थी PTV से ताज़ा तरीन। तब्दीलियां की गई, कश्मीर के जो कश्मीरी हैं या मुसलमान हैं और इस वक्त उनकी रिप्रेजेंटेशन जो 68% लोगों की रिप्रेजेंटेशन अगर ब्यूरोक्रेसी में देखें तो 24 सेक्रेटरीज में से सिर्फ 5 कश्मीरी हैं, तो इससे खुद अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस तरह से वो हर सतह पर कश्मीरियों को डिसएम्पावर करना चाहते हैं। ठीक है, आपने सारे स्टेप्स का जिक्र किया कि ये स्टेप्स उठाए गए। अब हम नतीजे पे आते हैं। 3 सालों में हिंदुस्तान यही चाहता था कि वहाँ पे हम ये डोमिसाइल की सर्टिफिकेट बांटें, लोग वहाँ पे चले जाएं, आबादी का तनासुब तब्दील हो जाए, वहाँ पे हम जो गवर्नमेंट मशीनरी है उसको यकसर तब्दील कर दें, वहाँ पे जितने मकामात हैं उनके जो नाम मुसलमानों के नामों के ऊपर हैं उनको तब्दील कर दिया गया। ये तमाम मकासद के बावजूद भी क्या वो तहरीक आज़ादी कश्मीर को दबा सके हैं? देखिए, ये वाज़ेह और साफ है, हिंदुस्तान की जो बीजेपी सरकार है वो खुद इस बात का इदराक रखती है कि जो 3 साल में उन्होंने कश्मीर में किया, जिस तरह की उन्होंने हरकत की, उससे कश्मीर में उनको टोटल नाकामी हुई। जिस तरह से उन्होंने कोशिश की कश्मीर के अंदर डमी लीडरशिप कायम करने की, नॉर्मलसी का मंत्रा दुनिया को बताने की, तो उसमें वो नाकाम। कश्मीरियों के आज़म में इस्तिकलाल में किसी तरह कमी नहीं हुई, वो कि अगर उनके तमाम तर लीडर इस वक्त जेलों में हैं, तमाम तर एक्टिविस्ट जेलों में हैं, लेकिन इसके बावजूद ऑन ग्राउंड जो भी लोग मौजूद हैं, नौजवान हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं,
किसी ने भी हिंदुस्तान के इस मंत्रे को माना नहीं है, बल्कि उसके खिलाफ रेजिस्ट किया है। हिंदुस्तान की सरकार के अंदर भी ये उनके खुद जो उनके प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट थे यशवंत सिन्हा, जो पुराने उनके वजीर खारजा भी रहे, उन्होंने भी कश्मीर में आकर ये खुद बताया कि की जो पॉलिसियां हैं इससे कश्मीर की आवाम और हिंदुस्तान के दरमियान मजीद खलीज पैदा हुआ है, उससे कोई नजदीकी नहीं आई है और इसको बांटने के लिए साल हर साल दरकार हैं। तो गरज यह है कि हिंदुस्तान के अंदर भी लोगों को रियलाइजेशन है, जिस तरह से हिंदुस्तान की सरकार ने कश्मीर पर जारियत की, इससे हिंदुस्तान की सरकार को कोई फायदा नहीं हुआ। ठीक है वानी साहब, आज आपने जो दफ्तर खारजा का इक़दाम है यकीनन उसकी आप मोतरफ हैं, लेकिन इसके साथ साथ आप ये बताइएगा बतौर कश्मीरी जिनकी हाफ फैमिली इस वक्त मकबूजा कश्मीर के अंदर है, वहाँ पे जुल्म बर्बरियत बर्दाश्त कर रही है, बतौर कश्मीरी आप पाकिस्तान को किस तरह से देख रहे हैं कि पाकिस्तान क्या स्ट्रैटेजी अपनाए कि कश्मीरियों को एक तो ब्रीदिंग स्पेस मिल सके, दूसरा ये जो पोस्ट प्री जो है बेसिकली हम कह सकते हैं इसको प्री 5 अगस्त की जो पोजीशन है वहां पे चला जाए और पोस्ट वाली सिचुएशन वो खत्म हो जाए और टेबल पे लाया जा सके हिंदुस्तान को। क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए बतौर कश्मीरी, आपके जहन में क्या है जी? देखिए, इस सिलसिले में तो पाकिस्तान की जो सफारती सरगर्मियां हैं उनको तेज करने की जरूरत है। गो कि हमने देखा कि मौजूदा वजीर खारजा भी और उससे पहले भी हर सतह पर कोशिश कर रहे हैं कश्मीर के मसले को उठाने की, वहां पर बात कर रहे हैं, दुनिया के साथ सेंसिटाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जरूरत इस अमर की है क्योंकि कोविड की मौजूद की वजह से दरमियान में 2 साल एक जो फिजिकल कांटेक्ट था वो लोगों का बहुत कम रहा, लेकिन अब जरूरत इस चीज की है कि मजीद सफारती सरगर्मियां, कोऑर्डिनेटेड एफर्ट दफ्तर खारजा का और दूसरे स्टेक होल्डर्स का कोऑर्डिनेटेड एफर्ट हो और फैसिलिटेट किया जाए ताकि दुनिया के अंदर जितने भी पावर सेंटर्स हैं उन पावर सेंटर्स में लोगों के पास जाकर उन्हें कश्मीर की सेंसिटिव सूरत हाल के बारे में आगाही की जाए ताकि दुनिया के पावर सेंटर्स में मौजूद लोग उन्हें ये पता चले कि ये खिता कितना सेंसिटिव है। हमने देखा आपका पॉइंट आ गया। अल्ताफ वानी साहब बहुत बहुत शुक्रिया इस पे मुझे करने के लिए। इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है जनरल रिटायर्ड रजा मोहम्मद खान साहब ने। आप साबिक प्रेसिडेंट भी हैं NDU के और साथ साथ आप मारूफ दिफाई तजज़ियाकार भी हैं। जनरल साहब बहुत बहुत शुक्रिया। 4 जनवा कन्वेंशंस की अगर हम बात कर लें जनरल साहब तो उसके अंदर बड़ा वाज़े लिखा गया है कि जो भी ऑक्यूपाइड टेरिटरी होती है ऑक्यूपायर उसके अंदर आबादी के तनासब को तब्दील नहीं कर सकता। मुतादिद बार ये कोशिश की गई, ये सिर्फ 2019 के बाद की कोशिश नहीं है बल्कि इससे पहले अगर हम देखें 1976 में भी कोशिश की गई, 2011 में भी कोशिश की गई और ये कोशिशों का सिलसिला जारी और सारी है। डोंट यू थिंक कि ये मामला अब इतना तूल पकड़ गया है और ये मामला अब इतना ज़बरदस्त तरीके से केस बन चुका है कि अब इसे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाना चाहिए और उसकी बुनियादें वही 4 जनवरी कन्वेंशन की शिकों को होना चाहिए जिनकी बुनियाद बनाकर उन्होंने पूरी दुनिया में बनाया और इंडिया इसका सिग्नेटरी भी है। योर टेक सर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में बिल्कुल ये इशू जा सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ प्री कंडीशंस हैं, उसके लिए हमें तैयारी करनी होगी और केस इस तरह बनाना होगा कि वो खुद उसको एक्सेप्ट कर ले। ऑल्दो वहाँ पे होता ये है कि जो भी फरीकैन है दोनों की रजामंदी से जो है मसले हल होते हैं, तो उसके लिए तैयारी ज़रूरी है और जाना चाहिए। तो साथ साथ देखें, ये 22 जुलाई को यूरोपियन पार्लियामेंट के मेंबरान ने एक लेटर लिखा है यूरोपियन कमीशन के 14 अरकान ने मिलकर। जी अभी हम इसी का जिक्र कर रहे थे। जी उन्होंने देखिए, मैं जो है ना इख्तिलाफात करना चाहूँगा और उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर गुज़िश्ता से भारतीय और फौज के जुल्म और बर्बरी के शिकार हैं और साथ अरबी मुसलमान समाज कश्मीरियों की आवाज़ को दबाने के लिए बुनियादी इंसानी हकूक़ की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जियाँ करते हैं। और उन्होंने मज़ीद कहा कि इन मज़ालिम ने खित्ते में शोरश को बढ़ा दिया है।
बिल्कुल ठीक है जनरल साहब, इसका कंटेंट हम थोड़ी देर पहले ही रीमा के साथ में इसका जिक्र कर चुका हूं। ये फरमाइएगा अगर हम काइनेटिक वे में चले जाएं, जिस तरह फोर्स इंक्रीज की है, अगर 3 सालों में हिंदुस्तान जिस तरह चाहता था कि यहाँ पे अमनो आश्ती हो जाएगी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो जाएगी और फौज जो है वो अल्टीमेटली एक 58 to 60 या 70 बिलियन डॉलर्स इनका एक डिफेंस बजट है जो बहुत बड़ा बजट है, तो उसमें शायद इनको कोई कमी कटौती का सामना करना पड़े। लेकिन हमने ये देखा कि मजीद इन्होंने 3 बरस के अंदर फौज को इंक्रीज किया है, तो वहां पे जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है इन 3 बरसों के अंदर मजीद कितनी खराब हुई है आर्टिकल 370 के एप्लीकेशन के बाद? जी देखिए, बात ये कि जो उन्होंने बड़े 4 या 5 दलाइल दिए थे ना वहां पे, जो 5 अगस्त 2019 के गलत फैसले थे, उन्होंने कहा था कि मकबूजा कश्मीर अमन और सलामती का गहवारा बन जाएगा, वो नहीं हुआ। कश्मीरियों को इंडिया के दूसरे शहरियों के बराबर हुकूक मिलेंगे, वो नहीं मिले। उन्होंने ये भी कहा था कि उनको आला तालीम, बेहतर रोजगार के मौके मिलेंगे, कोई उन्होंने इस तरह की वो नहीं दिए उनको। और उन्होंने ये कहा था कि मकबूजा कश्मीर अमन के लिहाज से एशिया का स्विट्जरलैंड बन जाएगा, ये भी नहीं हुआ। और उसमें ये कि क्योंकि अभी चाइना उसमें फरीक बन गया, तो मजीद 4 डिवीजन फोर्स उसको चाइना से अगेंस्ट इत्तेफाक में डालनी पड़ी। अब तकरीबन 11 लाख उसकी मौजूद है, 1 लाख डिवीजन मजीद फौज चली गई है। मतलब ये कि मिलिटरीली भी अब इसको सस्टेन करना उनके लिए बहुत मुश्किल है। ठीक है जनरल साहब, एक और नुक्ता शॉर्टली ये बताइएगा कि मेजर गोगोई ने जिस तरह से ह्यूमन शील्ड के तौर पे कश्मीरी को इस्तेमाल किया अगेंस्ट स्टोन पेल्टर, और इस तरह से जो आए दिन कश्मीरियों के साथ ये गैर इंसानी सलूक करते हैं, क्या हिंदुस्तानी आर्मी के ऊपर जंगी जुराइम के केसेस नहीं बनते? जी देखिए, जंगी जुराइम के जो केस हैं बिल्कुल वो बनने चाहिए। और ये जो यूरोपियन कमीशन का इसमें जो स्टांस है उसको जो है मेरे ख्याल में आप बिल्कुल क्लियरली लेना चाहिए, क्योंकि उन्होंने नाम लेके इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस का जिक्र किया है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि उनके जितने भी एक्ट्स हैं वहाँ पे, जो इलीगल एक्ट्स हैं आर्म फोर्सेस वाले, वो भी जो है उसमें आप शामिल कर सकते हैं। लेकिन इस पे बड़ा स्ट्रॉन्ग जो है हमें केस बनाने की जरूरत है। और इस तरह के जो इंटरनेशनल कमीशन है, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है, चाइना हो गया, इसमें OIC मिलकर मेरे ख्याल में इसको जो एक इंटरनेशनल एफर्ट अगर हम बना लेते हैं तो मुझे ये केस हमारे पास मौजूद है और इसको होना चाहिए। जनरल रिटायर्ड रजा मोहम्मद खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन बड़ा पर्टिनेंट पॉइंट है, अगर हम देखें काले कवानीन के हवाले से, UAPA PSA ये वो हैं जो कि ड्रकोनियन लॉज हैं और जो कि कॉलोनियल दौर के अंदर हुआ करते थे। दुनिया में इस वक्त इसकी कहीं एग्जाम्पल मिलती है रीमा, ये UAPA PSA टाटा और इस तरह के मुख्तलिफ लॉज? यासिर, हमें इस तरह की मिसाल बिल्कुल नहीं मिलती। और जैसा जनरल साहब ने और हमारे बाकी जो तज्ज़ियाकार थे उन्होंने बात की, मैं आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहूँगी कि देखिए इंडियन इलेक्शंस जब भी होते हैं ना, तो उसमें जो कश्मीर के हवाले से नैरेटिव है वो बहुत सेल होता है। मोदी सरकार ने अपने 2019 के भी जब इलेक्शंस आ रहे थे उस वक्त भी उन्होंने ये कश्मीर का जो मंत्रा था, कश्मीर के हवाले से जो ये सारे कि कश्मीर तो भारत का हिस्सा है, उस हवाले से उसने बड़ी पॉलिसीज़ ड्राफ्ट करने की कोशिश की और कहा कि हम ये करेंगे। फिर जब वो आए हुकूमत में और हमने देखा कि किस तरह से 5 अगस्त 2019 में उन्होंने ये एब्रोगेशन स्टार्ट की। यासिर, एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, हम बात कर रहे थे, हमने कहा कि भारत अपने दिफा पे बहुत बड़ा बजट स्पेंड करता है। अभी आप ये देखिए कि कुछ अर्सा पहले मोदी सरकार ने अग्निपथ के नाम से एक स्कीम लॉन्च की है जिसमें कहा गया है कि 17 से 25 साल के दरमियान का जो यूथ है उसको फौज में मुलाजमत दी जाएगी। वो इतनी फौज किसके लिए इकट्ठी कर रहे हैं? वो इतनी फौज जो जवानों को जो झांसे देकर और सो कॉल्ड इंसेंटिव्स दे के दिखाया जा रहा है कि हम आपको ये देंगे, ये ऑफर कर रहे हैं, तो उसके पास तो अपनी यूथ की अनएम्प्लॉयमेंट है, उसके पास बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन उसको एक ये चीज़ नज़र आई कि हम उनको ये एक जैसे कहना चाहिए कि एक लॉलीपॉप दिखाई जा रही है कि आपको ये किया जाएगा। वो सारी फौज आप कहाँ लेकर आएंगे? ये भी देखना होगा कि वो एक ट्रेंड मिलिशिया भी बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो कल RSS के गुंडे के तौर पे काम करेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन मंसूर खान साहब ने, आप सियासी रहनुमा हैं, आप आज़ाद कश्मीर हुकूमत जो है लेकिन उसको भी रिप्रेजेंट करते हैं, उनसे बात करेंगे। राय साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया है। राय साहब, ये फरमाइएगा, आज़ाद कश्मीर हुकूमत के पास जो जो कुशन्स अवेलेबल हैं,
کیا آپ ان کو بھرپور طریقے سے استعمال کر رہے ہیں اس طریقے سے کہ یہاں پہ جو سفارتکار ہیں ان کو سینسٹائز کیا جائے، بتایا جائے؟ کیونکہ مظفر آباد کو یہ کہا جاتا ہے کہ آزاد کشمیر حکومت کو کہ یہ تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے. کس طریقے سے، کتنی بہترین طریقے سے اسے استعمال کیا جا رہا ہے، تھوڑا آگاہ کیجیے گا. دیکھیں، جس طرح آپ نے کہا کہ ہماری آزاد کشمیر کے بیس کیمپ ہے، تو ہم اپنے مسائل کو بھرپور انداز میں یوٹیلائز کر کے ہم بار کے کشمیریوں کی جو بھی مدد کر سکیں، مسئلے کو انٹرنیشنلی جتنا اجاگر کر سکیں. خاص کر کے 5 اگست کے واقعے سے جو بات کرنا کر چکے، آج ہم نے یہاں پہ جو مثال بنایا ہے اور پورے 10 ڈسٹرکٹ میں ہر جگہ لوگ باہر نکلے ہیں. لوگوں نے بار کے کشمیریوں سے نہ صرف ہزارے ذکر کیا ہے بلکہ اس دن کو ایک سیاہ کے طور پہ منایا ہے. کیونکہ ہمارا خیال یہ ہے کہ جس طرح فاشسٹ مودی رجیم نے 5 اگست 2019 کو یہ جو ہماری کی حیثیت کو ختم کیا، کشمیر کی وحدت کو ختم کرنے کی کوشش کی، تو یہ اس کے پیچھے پوری ایک سوچ ہے جو RSS مائنڈ سیٹ ایک سوچ ہے. اور ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ جس سے 5 اگست کا واقعہ نہیں ہے، اس کے بعد وہاں سے کشمیریوں پہ کیا گزری، خاص کر کے وہاں دنیا کے سب سے بڑے جیل میں کنورٹ کر دی گیا. اور 5 اگست کے بعد آپ دیکھیں کہ ورسٹ جو ہے وہ کرشنگ آف ریزسٹنس ہوئی ہے، سینسرشپ ہوئی ہے، اور نو فریڈم ٹو پریس ہوا ہے، پھر ایتھنک کلینزنگ ہوئی ہے، ساتھ ساتھ فیک انکاؤنٹرز ہوئے ہیں. اور اسی طرح ڈی لمیٹیشن کمیشن بنایا گیا، جس کی یاد بندی کمیشن جس کو کہتے ہیں، اس کے ذریعے ایک پلان بنایا گیا کہ کس طرح ہم نے وہاں ہندو زریالہ کو لانا ہے. ایکسپوز کرنے کے لیے آپ کی حکومت کیا کر رہی ہے، یہ بتائیے. دیکھیں، وہی میں نے جیسے آپ کو کہا کہ ہم یہاں سے اپنے سارے ریسورسز، سارے وسائل جو ہے اسی لیے استعمال کر رہے ہیں کہ ہم اس مسئلے کو جتنا انٹرنیشنلائز کریں. خاص کر کے اوورسیز کشمیری جو 1.5 ملین سے اباؤ ہے، ان کو ہم بالکل پوری طرح موبلائز کر رہے ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اوورسیز کشمیریوں کا بڑا رول ہے. وہاں سے وہ دنیا کی بڑی جو کامیاب جگہوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ وہاں سے سفارتکاری کر سکتے ہیں. ان کا ایک بڑا نیٹ ورک ہم نے اپنے ریاست آزاد جموں کشمیر نے اپنے ساتھ جوڑا ہوا ہے. ساتھ ساتھ جہاں سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کو یہ میسج آنا چاہیے کہ کشمیری جو ہے وہ راجہ منصور صاحب، ایک آج کل یقیناً دنیا میں سوشل میڈیا کا دورہ ہے، اور سوشل میڈیا کی جو افادیت ہے اسے انکار نہیں کیا جا سکتا. یقیناً اس کے اندر خسائل بھی ہیں. ڈونٹ یو تھنک کہ جو آزاد کشمیر حکومت ہے آپ کی، اس مسئلے کو سوشل میڈیا کے اوپر ایک اسٹریٹجائز کرے، ایک بہترین طریقے سے لے کر جائے تاکہ دنیا کی توجہ اس طرف مبذول ہو؟ دوسری طرف آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے 650 ملین 65 کروڑ انڈین یوزر موجود ہے. اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے آپ کے پاس اس طرح کی کوئی اسٹریٹجی ہو سوشل میڈیا کے اوپر بھی خاص طور پہ؟ جی بالکل، یہ بڑا زبردست ٹول ہے دور جدید کا. اور اب یاد رکھیں کہ 5th جنریشن وار تھیوری کے بعد اب ویپن اس طرح استعمال نہیں ہوتا جتنے کہ اس طرح کے ٹولز استعمال ہوتے ہیں. ہمیں اس بات کا پوری طرح احساس ہے، اور ہماری حکومت جو ہے، سرکار جو ہے، ہمارے جو وزیر اعظم ہیں، وہ پوری طرح اس بات پہ فوکس ہیں کہ ہم نے مسئلہ کشمیر کو انٹرنیشنلی اگر اجاگر کرنا ہے تو اس ٹول کو بہترین اس طریقے سے استعمال کرنا ہے. جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہمارے پاس ایک بڑی اسٹرینتھ، بڑی آرمی، بڑی فورس موجود ہے اوورسیز کشمیریوں کی، جن کو ہم استعمال کر کے ہم سوشل میڈیا کے اندر جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن خاص کر کے ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا ہیومن رائٹس کے معاملات کو تو سر ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ یہ کام جو ہے جتنی جلدی ہو سکے اس کو شروع کر سکیں تاکہ کوئی امپیکٹ نظر آئے. بہت بہت شکریہ راجہ منصور صاحب. اس وقت ٹیلی فون لائن پہ ہمیں جوائن کیا ہے سید منظور حسین گیلانی صاحب نے. آپ سابق چیف جسٹس ہیں سپریم کورٹ آزاد کشمیر کے. بہت بہت شکریہ منظور حسین گیلانی صاحب. بتائیے گا سر، کوئی آزاد ملک ہوتا اس میں اس طرح سے انلیگل طریقے سے ایک آرٹیکل کو ایبروگیٹ کر دیا جاتا تو وہاں کا جو عدالتی نظام ہے وہ کتنی جلدی متحرک ہو جاتا؟ آج 3 برس ہو گئے ہیں. ہندوستان کی عدلیہ کہاں ہے؟ تھینک یو ویری مچ جی، مجھے آپ نے مدعو کیا. دیکھیے کہ آزاد ملک کا کشمیر ہوتا تو پھر اس کو کسی کی عام سلاٹ کی ممکن ہی نہیں ہوتی. نہیں، اگر ہندوستان میں عدلیہ آزاد ہوتی اور وہ ملک آزاد ہوتا تو اس کی عدلیہ کیا اتنی جلدی متحرک نہ ہو جاتی کہ آپ نے غیر آئینی طریقے سے ایک شک کو ختم کیا؟ یہ بڑا انفارچونیٹ آسپیکٹ ہے اس کا کہ اپنا ہندوستان کی عدلیہ پہ اکثر لوگ ناز کرتے تھے کہ اچھا کام کرتی ہے اور اس نے اچھے کام کیے بھی ماضی میں. لیکن جب سے نریندر مودی کی حکومت آئی ہے، عدلیہ بھی ایک اپنے ایک ایسا ٹول بن گیا ہے کہ جو ان کے آئیڈیالوجی کو، ان کے پرپس کو، ان کے مینیفیسٹو کو آگے بڑھا رہا ہے.
تو یہ دیکھیں انہوں نے ایسے وقت میں کشمیر میں یہ 70 کو 370 کو انفیکٹو کرنے 35A کو ختم کرنے کا موقع چوز کیا جب ان نے اپنی مرضی کی جوڈیشری بنا لی. اور حال یہ ہے کہ اپنا ان ٹائم کشمیر کی جتنی بھی پولیٹیکل پارٹی تھی جو مین اسٹریم تھی اور نان مین اسٹریم تھی سب نے سپریم کورٹ کو ریویو کیا کہ یہ اب پاکستان انڈیا کے اپنے آئین کے خلاف سارا کچھ ہوا ہے جو کچھ ہوا ہے اس کو آپ انڈو کریں. لیکن انہوں نے جی جیسے صاحب یہ فرمائیے گا جو یاسین ملک صاحب کا کیس سامنے آیا جس میں انہیں اسپیشل کورٹ NIA کی نے 2 مرتبہ عمر قید کی سزا سنائی, کیا وہ کیس بنتا تھا؟ اگر ان کی جو سپریم کورٹ ہے اور اس کے اندر ذرا سی بھی شرم, ذرا سی بھی حیا ہوتی, تھوڑا سا بھی نظام انصاف کام کر رہا ہوتا تو یاسین ملک کو اس طرح سے ان کے اوپر کیس بنائے جاتے مذاکرہ خیز طریقے سے اور ان پہ جرم سنایا جاتا؟ یہ بھی بڑا انفارچونیٹ آسپیکٹ ہے کہ یاسین ملک کو دفاع کا موقع دیے بغیر ہی عدالت میں سزا سنا دی. اس نے تو صرف یہ بات کہی تھی کہ بھئی آپ مجھے تو اپنے دفاع پہ کچھ نہیں کہنا, میں تو بڑا کلیئر آدمی ہوں. تو انہوں نے اس کو یہ پڑھا اپنے ریکارڈ پہ کہ انہوں نے تسلیم اپنے ایڈمیشن آف دا اوفینس کیا ہوا ہے. حالانکہ انہوں نے کہا تھا کہ میرے خلاف جرائم کوئی نہیں بنتے ہیں تو میں اس کو کیا کوئی چارے کی جواب دینے کا متعمل نہیں ہو سکتا ہوں. ٹھیک ہے جی منظور گیلانی صاحب بہت بہت شکریہ. I have to wind up. ریما آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. یہ جو یوم استحصال کشمیر حوالے سے ٹرانسمیشن اور پروگرام کا سلسلہ جاری ساری رہے گا. مجھے اجازت دیجیے اللہ نے کے بعد.